बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल लीड स्टोरी बाय नवीद बिलावल। और नाज़रीन, लीड स्टोरी ये है कि शाह महमूद कुरैशी को 9 मई के मुकदमात में बरी कर दिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये नायब कैप्टन हैं। इमरान खान के बाद कैदी नंबर 805 इनको कहा जाता था। अब देखना यह है कि जो इनके बाकी मुकदमात हैं उनमें भी अगर इनको तमाम तर मुकदमात में जमानतें हासिल हुई हुई हैं तो फिर उनकी रिहाई के हवाले से फैसला हो जाएगा और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा ताज़ा हवा का झोंका होगा। लेकिन उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ताल्लुक़ रखने वाले टीआरए की बहुत बड़ी क़यादत, जिसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उमर सरफराज चीमा के अलावा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद रहनुमा ऐसे हैं जिनको आज 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई दी गई है। अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं को सज़ाएं सुना दी हैं। ये अब तक की अहम तरीन खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अडियाला जेल के बाहर जब से कारकुनान का प्रेशर बढ़ाया है और सोहेल खान आफरीदी के पैदर पे आपको पता होगा कि एग्रेसिव बयानात आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उसके बाद सिस्टम ने भी फैसला किया है। और आपने देखा होगा कि पिछले 2-3 दिनों में जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बैकडोर राब्तों और बैकडोर डिप्लोमेसी की बात की जा रही है। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इसको कुल्ली तौर पर रद्द करती है और हमारा भी यही ख्याल है कि इमरान खान जिस तरह की लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, कोई किसी किस्म की डील या बैकडोर डिप्लोमेसी काम नहीं आ रही। लेकिन शाह महमूद कुरैशी का फिर भी रिहाई पा जाना, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रुकन हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब कैप्टन हैं और इमरान खान के साथ इन्होंने वफादारी की इंतहा कर दी है। हालांकि ये शुरू में कहा जा रहा था क्योंकि ये रिवायती सियासतदान है, मुख्तलिफ पार्टीज़ में रहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रहे, इसके अलावा मुख्तलिफ जमातों का हिस्सा रहे, तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो इनकलाबी सियासत है और इमरान खान की जो मज़ामती सियासत है इसका वो एक लंबे अरसे तक हिस्सा न रहें और वो शायद इमरान खान को दगा दे जाएं। लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने अपनी सियासत, अपनी बर्दाश्त, अपनी हिकमत अमली और अपने तदब्बर से ये साबित किया कि उनको भी रोज़ान दीवार नज़र आ गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पाकिस्तान में मुस्तकबिल क्या है और बाकी जो रिवायती जमातें हैं वो किस तरह से अपनी साख खो चुकी हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस कैप्टन शाह महमूद कुरैशी को रिहाई मिल गई है और उनको जो सबसे बड़ा मुकदमा था उनके ऊपर 9 मई से रिलेटेड, उसमें उनको रिहाई दे दी गई है। लेकिन अफसोसनाक पहलू यह है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। और डॉक्टर यास्मीन राशिद की ख़ास तौर पर बात करें तो 70 साल से ज़्यादा उम्र की ये खातून हैं और कैंसर की मरीज़ा हैं और इनकी जो यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन है, मेडिकल एसोसिएशन, उनसे भी अक्सर गिला किया जाता है कि ये हज़ारों लोग ऐसे हैं गायनी के, फीमेल्स हों चाहे मेल डॉक्टर्स हों, उनकी ये टीचर हैं और ये बहुत बड़ी प्रोफेसर हैं। हज़ारों सैकड़ों की तादाद में इनके स्टूडेंट्स हैं। लेकिन आज तक इस बुजुर्ग खातून की रिहाई के लिए किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। और आप हाइब्रिड प्लस प्लस सिस्टम का आप तगड़ापन देखें या आप उनके फैसले देखें कि आज भी शाह महमूद कुरैशी को तो रिहाई दे दी गई है और उस मुकदमे से बरी कर दिया गया है। लेकिन 70 साल से ज़्यादा उम्र की ये बुजुर्ग खातून डॉक्टर यास्मीन राशिद, जिनका नाम है, जो अपने असूलों के ऊपर खड़ी हैं और इनका कसूर सिर्फ और सिर्फ ये है कि इन्होंने नवाज शरीफ को शिकस्त दी। उनके हल्के से इनकलाबी नवाज शरीफ को इन्होंने शिकस्त फाश दी और नवाज शरीफ के हल्के में जब गिनती हुई, वोटिंग का अमल हुआ, तो उस वक्त नवाज शरीफ जैसे कदावर सियासतदान को भी फॉर्म 47 का सहारा लेना पड़ा था क्योंकि एक हल्के में बहुत ज़्यादा तादाद थी वोटर्स की जो कि डॉक्टर यास्मीन राशिद के साथ थी। यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा, ये वो तमाम लोग हैं जिनको 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एक तरफ टाक और फाइट का सिलसिला जारी है। यानी कि जो सियासी शऊर रखने वाले लोग हैं उनको बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि अगर इन तमाम तर हालात में शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अमल में लाई गई, और इससे पहले आपने देखा कि महमूद मौलवी और फवाद चौधरी साहब आज से कुछ अर्सा पहले जब इनको लाया गया लाहौर के एक हॉस्पिटल में, निजी हॉस्पिटल में, और वहाँ पर मुलाकातों का चर्चा हुआ और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी का एक बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि इमरान खान को सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात ही रिहाई देगी। उसके बाद ये देखा जा रहा था कि इन मुलाकातों का असर क्या होता है। लेकिन आप सियासी मंजरनामे में देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें बैकडोर चल रही होती हैं और उनका जिक्र और उनका रिजल्ट बहुत अरसे बाद आता है।
تو کیا یہ اسی ملاقات وہ جو فواد چودھری اور محمود مولوی کی ملاقات تھی انہی ملاقاتوں کا شاخسانہ ہے کہ آج شاہ محمود قریشی کو رہائی دی گئی ہے، ان کو ایک کیس سے بری کیا گیا ہے، جو کہ ان کے اوپر جو ایلیگیشن لگائے گئے ان میں سب سے بڑا مقدمہ سانحہ 9 مئی سے ریلیٹڈ مقدمہ، یعنی کہ سانحہ 9 مئی ایک ایسا مقدمہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی آپس میں دوریاں اور تمام تر اختلافات کی جو سب سے بڑی ریزن ہے وہ سانحہ 9 مئی ہے، اور سانحہ 9 مئی کے جو بھی ملوث ملزمان ہیں ان کے بارے میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا رویہ انتہائی سخت ہوتا ہے، خاص طور پر عمران خان صاحب کے اپنے بارے میں بھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس وقت جس طرح کے الفاظ استعمال کرتی ہے اپنے پریس کانفرنسز میں، ان تمام تر حالات میں شاہ محمود قریشی کو 9 مئی کے مقدمے سے بری کر دینا یہ ایک تازہ ہوا کا جھونکا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز کے لیے، اور اگر باقی مقدمات میں بھی شاہ محمود قریشی کو ضمانت حاصل ہوئی بھی ہے تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ اگر شاہ محمود قریشی باہر آتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کو مشورے دینے میں وہ کس طرح سے پارٹی کو لے کے آگے چل سکتے ہیں، یہ ایک بہت اہم ترین سنگ میل ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ شاہ محمود قریشی کا جو سیاسی کریئر ہے وہ دہائیوں کے اوپر محیط ہے، اور اس سے پہلے انہوں نے ریمنڈ ڈیوس کیس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی دور حکومت میں وزارت خارجہ سے استعفیٰ بھی دیا تھا، اس لحاظ سے ان کی ایک تاریخی اہمیت بھی ہے اور سیاسی اہمیت بھی رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی ایک خاص اہمیت ہے سیاسی حلقوں میں۔ اور اب اگر ان کی رہائی کا فیصلہ ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ساری آسانیاں ہوں گی آگے کس طرح سے موو کرنا ہے، اور اگر کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی کا چینل یوٹیلائز کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف نے تو شاہ محمود قریشی ہی وہ پرانے کھلاڑی ہیں، وہ منجھے ہوئے سیاستدان ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کو آگے لے کر چل سکتے ہیں۔ جب محمود مولوی اور فواد چودھری نے ملاقات کی تو اس وقت ان کی ملاقات کا خلاصہ بھی یہی تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے، نوجوان ایگریسو ہیں، عمران خان کے ساتھ لائل ہیں، کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب تک مفاہمتی پالیسی بھی ساتھ ساتھ جذباتی اور ایگریسو پالیسی کے ساتھ نہیں اپنائی جائے گی اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف نہیں مل رہا، اور یہی وجہ ہے کہ آج 2 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، عمران خان صاحب پابند سلاسل ہیں، اور اس سے پہلے کئی سیاستدان ان کے اوپر عمران خان کے مقابلے میں بہت فروئی نوعیت کے ایلیگیشن ہوتے تھے، لیکن وہ کوئی نہ کوئی ڈیل کر کے کوئی نہ کوئی مفاہمت کر کے باہر نکل آتے تھے، لیکن عمران خان کے مقابلے میں عمران خان کے معاملے میں رہائی تو دور کی بات ہے، بلکہ اب عمران خان کی ملاقات ان کی فیملی کے ساتھ جو ہوتی ہے اس کے لیے بھی پاکستان تحریک انصاف کو دھرنا دینا پڑتا ہے، اور وہ دھرنا کئی گھنٹوں تک محیط ہوتا ہے، اس دھرنے کے اوپر واٹر کینن کا استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بعد عالمی میڈیا جو ہے وہ سراپا احتجاج ہوتا ہے، پاکستان کا ایک انتہائی مسخ شدہ چہرہ پوری دنیا کے سامنے جاتا ہے، پوری دنیا سراپا احتجاج ہوتی ہے، لیکن عمران خان کی رہائی کا معاملہ ہو یا پاکستان تحریک انصاف کے لیے سپیس ڈھونڈنے کا معاملہ ہو، ایک مفاہمتی چینل چاہیے تھا۔ شاہ محمود قریشی کی صورت میں یہ چینل یوٹیلائز ہو سکتا ہے، اور شاہ محمود قریشی کی لائلٹی اور ان کی وفاداری میں بھی اب کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ ATC لاہور نے 9 مئی کو GOR گیٹ پر توڑ پھوڑ کے مقدمے کا آج فیصلہ سنا دیا ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے متعدد رہنماؤں کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، لیکن شاہ محمود قریشی کو اس کیس میں باعزت بری کر دیا گیا ہے۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔